अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। यहाँ पर पैकिंग हो रही है। उस्मान साहब अपने दोस्त के साथ मिलकर पैकिंग कर रहे हैं। इधर कुछ सामान पैक हो गया हुआ है और कुछ अभी सामान पैक करने वाला है। और ये कुछ चीज़ें उस्मान ने अपने दोस्त के लिए ली थी, तो ये कह रहे थे कि इसको हम अलहदा से पैक करेंगे ताकि उनको अलहदा से उनका बैग दे दिया जाए। तो यहाँ पे कुछ बैग्स वगैरह जो हैं वो पैक हो गए हुए थे। और ये जो बैग थे ना, इसमें मैंने बच्चों की कुछ छोटी मोटी चीज़ें रखी थी ताकि अगर बच्चों को ज़रूरत हो तो वो आसानी से अपने लिए यहाँ से चीज़ ले लें। और आपको तो पता है अक्सर बच्चों को किसी ना किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है। जब भी घर से बाहर निकलें, कभी कुछ खाने के लिए इनको ज़रूरत होता है, कभी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है। अच्छा जी, अब रात के 10 बज गए हैं और हम अपना कुछ सामान जो है ना एयरपोर्ट पर जमा करवाने के लिए जा रहे हैं। डे टाइम हमने सोचा कि हम अपने साथ हैंड कैरी ले जाएंगे और अभी जो हम बड़े बैग हम जमा करवा के आते हैं, क्योंकि हमारे पास लगेज ज़्यादा था। तो हमें फिर ये था कि सुबह मुश्किल होगा बच्चों के साथ, और फिर ये सारा सामान ना हमारी गाड़ी में भी नहीं था ना। तो हमने सोचा कि चलें ठीक है, हम ना अभी कुछ अपना लगेज जमा करवाते हैं, कुछ अपने साथ सुबह ले जाएंगे ताकि बच्चे भी इजीली सुबह गाड़ी में बैठ जाएंगे और लगेज भी इजीली आ जाएगा। तो अब यहाँ पे हम एयरपोर्ट के अंदर आ गए हुए हैं। तो हमें ये था कि शायद आगे रश हो, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन नहीं, यहाँ पे ना रश बिल्कुल भी नहीं था है। और वो सबको कह रहे थे कि आप ना अपना लगेज खुद ही स्कैन करें, तो खुद ही स्कैन करके जमा करवाएं जी। हमने भी फिर यहाँ पे अपने पासपोर्ट वगैरह स्कैन किए। तो एक एक करके हमने अपना पासपोर्ट स्कैन किया और एक एक करके अपना बैग जमा करवाया। साथ में बैग के ऊपर टैग वगैरह लगाते जा रहे थे। तो यहाँ पे ना थोड़ा मुश्किल हुआ हमें। एक बैग के ऊपर ना टैग लगा हुआ था, तो वो ना हमारा बैग स्कैन नहीं था हो रहा। बार बार वो हम उसको स्कैन कर रहे थे तो स्कैन नहीं था हो रहा। फिर हमने यहाँ से ना हेल्प ली, तो कहते हैं कि ये जो टैग लगा ना, आप इस टैग को रिमूव करें तो फिर ये स्कैन होगा। फिर यहाँ पे उस्मान ने वो टैग उतारा, तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर हमारा ना इजीली बैग जो स्कैन हो गया हुआ था। फिर हमने सब बैग के ऊपर ना टैग लगाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि हमारा जो लगेज था ना इजीली जमा हो गया हुआ था, कोई मुश्किल नहीं थी हुई, क्योंकि सब में माशाल्लाह सामान जो था ना 20 kg से कम ही था, तो इजीली जमा हो गया। फिर हम यहाँ से निकले। उस्मान कहते हैं कि चलें अब यहाँ से निकलते हैं। बच्चों को भूख लगी हुई थी, तो कहते हैं कि चलो अब इनको ना कुछ खिला लें पहले, फिर घर चलेंगे। यहाँ पे आए हुए हमें 1 घंटा भी नहीं था हुआ, तो अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारा जो है ना लगेज बड़ी जल्दी जमा हो गया था। शायद अगर हम लाइन में लगते तो फिर थोड़ा मुश्किल होता, थोड़ा टाइम लग जाता, लेकिन लाइन में हमें लगने की ज़रूरत नहीं थी पड़ी। तो जाते वहीं पे हमने खुद अपना स्कैन किया, तो माशाल्लाह जल्दी से स्कैन हो गया और लगेज भी जमा हो गया। तो यहाँ पे गाड़ी पार्किंग पे लगाई हुई थी, तो हम जल्दी से फिर बाहर आ गए अपना काम ख़त्म करने के बाद। तो यहाँ पे आके हम गाड़ी में बैठे। उस्मान कहते हैं कि बस अब 15 मिनट हैं हमारे पास, तो हम जल्दी जल्दी यहाँ से निकलें। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से फिर जब हम निकले हैं ना, तो फिर यहाँ पे आ गए हैं पिज़्ज़ा हट। यहाँ पे ये है कि रश नहीं था है, तो उस्मान कहते हैं कि बताएं कौन सा पिज़्ज़ा खाना है। फिर हमने मेन्यू देखा, तो डिसाइड किया कि हमने कौन सा पिज़्ज़ा खाना है। बच्चों ने भी सारे यही था कि नहीं हम आज बड़ा पिज़्ज़ा खाएंगे, तो फिर हमने ये वाला पिज़्ज़ा डिसाइड किया कि चलें आज हम ना ये वाला पिज़्ज़ा खाते हैं। और अब हम यहाँ पे आर्डर का वेट कर रहे थे कि कब तक हमारा आर्डर आएगा। तो इशार कहते कि चले मामा तब तक हम ना कुछ खेलते हैं। मैंने कहा ठीक है। तो यहाँ पे इशार के साथ मैं खेल रही थी, काफ़ी देर तक हम खेलते रहे। और बच्चों की तो एक्टिविटीज़ ही नहीं ख़त्म होती, माशाल्लाह इनका होता है कि कुछ ना कुछ खेलते रहो। यहाँ पे ये हार गई थी तो मुझसे मार भी खा रही थी, तो मैंने कहा बेटा गेम है तो मार अब खानी पड़ेगी।
پھر کوئی اور گیم نکالی اس نے کہ ماما یہ والی گیم کھیلتے. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. تو خیر یہاں پہ عثمان لوگ اور بچے جو ہے نا ماشاءاللہ کافی ٹائم تک کھیلتے رہے. محمد علی تھوڑا بور ہو رہا تھا تو اس کو نا میرا موبائل مل گیا. یہ پھر موبائل کے ساتھ لگا رہا اور بچے اور عثمان یہاں پہ یہ کھیلتے رہے جی. عثمان صاحب نا کافی اپنے دوست کی انہوں نے پٹائی لگائی. ساتھ میں ان کا یہ دوست بھی تھا تو کافی دیر تک نا دوست کی پٹائی لگاتے رہے. تو کافی انہوں نے نا یہاں پہ شوگر میلہ لگایا. اور محمد احمد کہتا ہے کہ دیکھیں کہ بھئی ایسے ہم نے اس گیم کو کھیلنا ہے تو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. اب آپ لوگ ایسے کھیلو جو ہارے گا وہ مار کھائے گا. تو کہتا ٹھیک ہے. اور اسی طرح نا اس نے اپنے ہینڈ آگے رکھ دیے ہوئے تھے اور ہینڈ پیچھے بھی نہیں تھا اپنے کر رہا, بس مار کھاتے جا رہا تھا ان سے. اور عثمان صاحب سے ہی زور زور سے مار رہے تھے. میں نے کہا عثمان اس کی ذرا صحت دیکھیں, یہی نہ ہو کہ آپ کی مار کھانے سے نا وہ کہیں گر کے بے ہوش نہ ہو جائے. تو عثمان ہنس رہے تھے, کہتے نہیں ایسا نہیں کچھ ہوتا, آج اس کی خیر نہیں ہے. میں نے کہا یہ بھی صحیح ہے. تو پھر کافی دیر تک ماشاءاللہ یہ لگے رہے. جب تک پیزا نہیں آیا تب تک یہ کھیلتے رہے ہیں. محمد احمد بھی اس نے بھی پٹائی لگائی. عثمان صاحب بھی پھر صحیح خوب پٹائی لگاتے رہے جی, دو دو ہاتھوں سے لگے رہے. عثمان کا یہ دوست جو ہے نا یہ بہت سیدھا سادھا سا ہے. اس کو نا ایسے جیسے چابی لگانی ہے تو پھر اس نے چلنا ہے. جو عثمان اس کو کام کہتے تھے نا, جتنا انہوں نے بتانا اس بندے نے اتنا ہی کام کرنا ہے, خود سے اس نے کوئی کام نہیں کرنا ہے. تو عثمان کہہ رہے تھے چلو آج جو ہے نا آگے پیچھے والی ساری میں کسریں پوری کروں گا اس کے ساتھ. تو کافی دیر تک پھر انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ یہ گیم کھیل لی. تو بعد میں یہ کہتا ہے چلو یار آپ بس کرو, چھوڑو اب آپ کچھ اور کرتے ہیں. تو پھر خیر انہوں نے گیم ختم کی. اشال کہتی ہے کہ ماما میں بھی ادھر جا رہی ہوں. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے آپ بھی چلی جاؤ. پھر اشال بھی ادھر آ کے ان کے پاس بیٹھ گئی. اشال ابھی تھوڑی دیر بیٹھی ہے تو اتنے میں پیزا آ گیا. تو پھر اشال میری طرف آ گئی کہ چلیں ٹھیک ہے اب ہم پیزا کھا لیں. تو بچے پیزا دیکھ کے تو ماشاءاللہ بڑے خوش ہوئے اور اپنے اپنے فیورٹ فلیورز اٹھا کے تو پھر کھانا سٹارٹ کیا انہوں نے. بچوں نے پیزے کا اتنا شور مچایا تھا نا کہ پیزا نہیں آ رہا پیزا نہیں آ رہا. اور جب پیزا آیا تو دیکھیں کتنا سا کھایا اور کتنا انہوں نے چھوڑ دیا تھا. اور محمد علی نے یہاں پہ موبائل دیکھتے دیکھتے پیزا کھایا. میں نے ایک دو دفعہ کہا کہ موبائل چھوڑ دو, پہلے آپ کھا لو تو بعد میں موبائل دیکھ لینا. کہتا نہیں میں ساتھ ساتھ موبائل بھی دیکھوں گا اور ساتھ ساتھ پیزا بھی کھاؤں گا. پھر یہ کافی زیادہ پیزا بچ گیا تھا تو ہم نے یہ پیک کروا لیا. اور یہاں پہ یہ اشال اور محمد احمد سے اٹھایا نہیں تھا جا رہا, اس سے دونوں مل کے لگے ہوئے تھے کہ ہم اس کو لے کے جائیں گے. تو دونوں نے اپنے کندھوں پہ رکھا تو پھر یہ گاڑی میں لے کر آئے. یہاں پہ عثمان کہتے ہیں کہ چلو نا میں ڈکی میں رکھتا ہوں تو آپ لوگ ایزیلی آگے بیٹھ جانا. وہ کہتا ہے نہیں نہیں بابا ڈکی میں نہیں, تو آپ نا یہیں پہ ہمیں دیں, ہم اپنی گودی میں رکھ لیتے ہیں. تو عثمان کہتے ہیں چلیں ٹھیک ہے گودی میں رکھ لیں. پھر یہاں پہ گاڑی میں بیٹھے اور پیزا اپنی گود میں رکھ لیا تھا. تو یہ تھا آج کا ہمارا چھوٹا سا ولاگ. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا تو لائک شیئر اور سبسکرائب کریے گا اور کمنٹ میں مجھے بتائیے گا کہ کیسا رہا آج کا ہمارا ولاگ. ہم مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.